Criminals Most Wanted. Criminals Most Wanted में इस बार जानिए आज के इस दौर की एक दिलखराश दास्तान, जबरो इस्तबदाद की एक और हकीकत, मासूम बच्चे जिस जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनते रहे, इसका अंजाम क्या हुआ। देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। मासूम बच्चों पर जुल्म और तशद्दुद का ये पूरा वाकया कोई एक जगह का नहीं है, बल्कि लगता यह है कि वहशत और बर्बरियत कुछ लोगों में समाती जा रही है। मैं काफ़ी दिनों से अखबारों में पढ़ रहा हूँ कि मुल्क में ये बच्चों के साथ ज़्यादती के वाक़यात कुछ हद से ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं। तकी तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हमारे माशरे में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह की जहनी बीमारी में मुब्तला हैं। सर, जिस जानिब निगाह करें कोई ना कोई नया जुर्म सर उभार रहा है। जराइम पेशा अफराद की बहुतात असल में नए से नए जुर्म को परवान चढ़ा रही है। बिल्कुल ऐसा ही है, और इसकी रोकथाम के लिए बहुत जल्द अज जल्द ऐसे कवानीन होने चाहिए कि जिनका इतलाक फौरी तौर पर होना हो, वरना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 207। स्ट्रीट क्राइम यानी जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 781। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में मंजर आम पर आने वाले वाकयात हैं 12। चोरी, डिक्वाइटी या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस हैं 8075। आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं इस एपिसोड की नई केस फाइल। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज जो केस फाइल हम आप तक पहुंचा रहे हैं वो केस फाइल हमारे पास आई है विहाड़ी के इलाके लुड्डन पुलिस स्टेशन की हुदूद से। नाज़रीन, चोरी, चकारी, लूट मार, लूट खसोट के वाक़यात तो आप देखते ही रहते हैं, लेकिन इन्हीं जराइम पेशा अनासर के दरमियान कुछ लोग ऐसे भी मौजूद हैं कि जो मासूम बच्चों के साथ जिस्मानी तशद्दुद में मुलव्विस पाए जाते हैं। फौरी तौर पर वो सजाएं लागू होनी चाहिए कि जिनके बाद वो जराइम पेशा अनासर दुनिया के लिए इबरत का निशान बन जाएं। आज के इस एपिसोड में हम आपको कुछ ऐसा ही अहवाल दिखाना चाहते हैं, हम बयान करना चाहते हैं कि आखिर हमारे इस मुआशरे में ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है। शुरू करते हैं ये दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में
आप देख रहे हैं बच्चे के साथ ज्यादती हुई है। लुड्डन पुलिस स्टेशन की हुदूद। यहां गुज़िश्ता दिनों मंजर आम पर आने वाली एक ऐसी हकीकत, एक ऐसी सच्चाई कि जो हर एक यहां के रहने वाले को खौफ और हैबत का शिकार बना गई। एक ऐसा हैरान कुन वाकया कि जो आज के तरक्की याफ्ता माहौल के मुंह पर एक जन्नाटेदार तमाचे की सूरत दिखाई देता है। यानी जिस मुआशरे के मासूम बच्चे भी जुल्म सितम का शिकार दिखाई दें तो उसका अंजाम क्या होगा। यही पसे मंजर आज के मंजर पर उभरने वाली सच्चाई का नाम है। ये एक इंतहाई सीरियस नेचर का केस था। पुलिस की रेडिंग टीम्स ने मुख्तलिफ छापे मारने शुरू किए। 11 मार्च 2023 लुड्डन पुलिस स्टेशन की हुदूद FIR नंबर 193/23 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 376 के तहत आज की दिखाई जाने वाली पूरी कार्रवाई ज़ेर तफ्तीश आई। यहां इस इलाके के मामलात जिंदगी यूं ही जारी और सारी थे। इस बस्ती में मुसलसल एक हैबतनाक कार्रवाई मंजर पर उभरती और डूबती रही। यहां के मासूम बच्चे भी जिस जुल्म सितम का शिकार होते रहे। अस्तगफिरुल्लाह। नाजरीन, इस दुनिया में रहने वाले किन किन मामलात से दो चार हैं समझ में कुछ नहीं आता। अक्सर तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे कुछ अफराद वहशी और दरिंदों की जिंदगी आज के इस जदीद दौर में भी गुजार रहे हैं, जिन्हें न कद्र इंसानी है न ही अल्लाह का कोई खौफ, बल्कि हम तो ये कहेंगे कि अल्लाह ही उन लोगों को अक्ल व खिरत अता फरमाए। आज इस गांव में तकरीबन लोग एक दूसरे से बहुत अरसे के बाद मेल मुलाकात की खातिर यहां यकजा होकर खुश गप्पियों में मसरूफ हैं। और इस दूसरी जानिब आज कुछ बच्चों ने भी हिम्मत की है कि खेलकूद में लग गए, वरना यहां इस बस्ती में हर जानिब खौफ और अंदेशों के साए मंडलाते रहते हैं। और इन वाकयात को होते हुए शायद काफी अरसा बीत गया। लोगों की समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर कौन है वो कमबख्त कि जो मासूम बच्चों के लिए जिंदगी को अजीरन बनाए हुए हैं। इसी दौरान अचानक ही इन बच्चों के दरमियान ये शख्स दाखिल हुआ और एक बच्चे का हाथ पकड़कर खड़ी फसलों की जानिब चल दिया। यहां खेलते बच्चे पहले तो एक दूसरे की शक्ल देखते रहे, इसके बाद ये सब दूसरी जानिब मौजूद गांव के अफराद की जानिब जा पहुंचे। आने वाले इन बच्चों ने तमाम मामला बयान किया कि एक आदमी हमारे दोस्त को फसलों की जानिब लेकर गया है। ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उस शख्स को लोगों ने ज़हनी तौर पर ही पहचान लिया। और इसके बाद सब खेतों की जानिब दौड़ने लगे। यहां उस मासूम बच्चे की तलाश शुरू हो गई। और कुछ ही देर बाद उस बच्चे को इस शख्स के हमराह बरामद कर लिया गया।
और इस बच्चे समेत इस शख्स को हमराह लेकर गांव के तमाम अफराद बैठक के उसी मकाम की जानिब चल दिए। यहां मौजूद बस्ती के लोगों ने उस शख्स से बासपुरस शुरू कर दी। लोगों ने कहा कि शायद तुझे अंदाजा ही नहीं है कि तेरे जैसे लोगों की वजह से इस बस्ती में कितने घर आज खाली पड़े हैं। गांव वालों ने तुझे पहले भी माफ किया था, लेकिन तेरी हरकतें सुधर नहीं पाईं। तूने अपने आप को आज तक ठीक नहीं किया। इस बच्चे को क्यों लेकर फसलों में गया था? ये आदमी झूठ मकरो फरेब का सहारा लेकर बहाने तराशने लगा। नहीं माफ नहीं कर सकते जी, ਅਸੀਂ माफ नहीं करते। और यहां मौजूद गांव के लोगों में कुछ लोग तो ये कह रहे थे कि इसे पुलिस के हवाले कर दिया जाए। कुछ लोगों ने कहा कि एक बार माफ करके देखते हैं, शायद ये शख्स राह रास्त पर आ जाए। नहीं सारे इसके जुल्म कीते ਅਸੀਂ माफ नहीं कर सकते जी। ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਫ ਕਰ ਦਈਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ। नहीं आदि मुजरम तो है ना वो। ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ। और आखिरकार इस मुल्जिम नुमा शख्स ने यहां मौजूद लोगों के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगनी शुरू की और कहा कि मुझ पर शैतान आ गया था, अब इंशाअल्लाह आइंदा मैं इन चीजों से बाज रहूंगा। इसी दरमियान कुछ लोगों ने कहा कि हमें दीन इस्लाम ये सबक देता है कि इंसान को बेहतर होने का मौका फराहम किया जाए। फिलहाल इसे माफ कर देना चाहिए, लेकिन गांव के अफराद को इस पर निगाह जरूर रखनी होगी। और फिर इसके बाद यहां लोग एक दूसरे से ये सवाल कर रहे थे कि क्या इसे माफ कर दिया जाए या नहीं। और इसी दरमियान इसे आम माफी मिल गई और इसे यूं सुधरने का एक मौका और फराहम कर दिया गया। और आखिरकार इस शख्स को आम माफी इसलिए दे दी गई कि ये तमाम गैर अखलाकी हरकतों से हमेशा दूर रहेगा। नाजरीन, एक बात तो जरूर है कि अक्सर किसी न किसी महल्ले, इलाके, शहर, गांव या बस्ती में कोई न कोई ऐसे अफराद मौजूद जरूर होते हैं कि जो इंसानों के लिए हमेशा नासूर की सूरत अख्तियार करते रहते हैं, मगर मजबूरन उन्हें भी हमराह रखना ही पड़ता है। यूं वक्त गुजरता चला गया। एक दिन अचानक फिर वही शख्स जाती हुई इन बच्चियों के पीछे चलता हुआ नजर आया। ये स्कूल की बच्चियां अपने स्कूल में दाखिल हो गईं और ये शख्स वहीं रुककर कुछ और सोचने लगा। स्कूल की छुट्टी के वक्त इसकी यहां मौजूदगी की बाबत किसी ने न कोई शक किया न कोई बासपुरस। स्कूल की छुट्टी के साथ ही तमाम बच्चे अपने अपने घरों की जानिब रवां दवां थे। वही शख्स अफरीद की मानिंद एक बार फिर नमूदार हुआ और एक इंतहाई कमसिन बच्ची से कहने लगा, तुम्हारा अब्बू खेतों में काम कर रहा है, उसने कहा था कि मैं तुम्हें लेकर उसके पास पहुंचा दूं। अंकल, हमने सिपारा पढ़ने जाना है। आओ, मैं तुम्हें वहां ले जाता हूं। और सबके देखते ही देखते वो इस मासूम को लिए फसलों की जानिब बढ़ने लगा।
اور اس کے بعد یہاں موجود اس چہار دیواری میں اس شخص نے قدم رکھ دیے اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ جاری و ساری ہے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ایک ایسی ظلم، وحشت و بربریت کی داستان سے کہ جس داستان میں ایک وحشی درندہ صفت شخص انسانوں سے، معصوم بچوں سے کس طرح کھلواڑ کرتا رہا۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، CMW کے اس ایپیسوڈ میں آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں ضلع وہاڑی کے علاقے لڈن پولیس اسٹیشن کی حدود میں سرزد ہونے والے کچھ ایسے واقعات، کچھ ایسی گھناؤنی داستانیں کہ جو آج کے جدید معاشرے میں ہر ایک سے یہ سوال کر رہی ہیں کہ آخر یہ افراد کون ہیں جو اس خدا کی سرزمین پر وحشت و بربریت کو آوازیں دیتے گھوم رہے ہیں۔ یہ تمام بچیاں اپنے اسکول سے اپنے اپنے آشیانوں کی جانب رواں دواں تھیں۔ ان بچیوں کے گھر جانے کے درمیان اچانک ہی یہ شخص ایک بار پھر نمودار ہوا۔ ناظرین، اس نے جو بتایا کہ تمہارے والد کھیتوں میں کام کر رہے ہیں اور اس نے کہا ہے کہ میں تمہیں اس تک پہنچا دوں۔ انکل ہمیں سپارہ پڑھنے جانا ہے۔ اور جیسے ہی یہ شخص اس بچی کو اپنی تحویل میں لینے لگا تو اندازہ تو کیجئے کہ شاید کسی جاندار نے دیکھا یا نہیں دیکھا، لیکن وہاں موجود بے جان کانٹوں نے اس بچی کو روکنے کی کوشش کی، اس بچی کے آنچل سے لپٹ گئے اور یہاں تک لپٹے رہے کہ اس کا آنچل یہاں گر گیا۔ ناظرین، اس موڑ پر میں یہ پیغام ضرور دینا چاہتا ہوں کہ خدا را اگر آپ کی نگاہوں کے سامنے کہیں کسی مقام، کسی گلی، کسی شاہراہ پر ایسا کوئی واقعہ سرزد ہوتا نظر آئے تو فوری طور پہ 15 کے ذریعے یا اپنے قریبی تھانے سے رابطہ کر کے ہمیں دیجیے۔ معصوم بچوں کو اپنے ساتھ لے جانے کی کوششیں کیوں کر رہا ہے؟ ہم اللہ کی سرزمین پر بسنے والے لوگ ہیں۔ ناظرین، وقت بیتتا چلا گیا۔ اس گھر کی 6 سالہ بچی مہوش جب کافی وقت گزر جانے کے باوجود گھر نہ لوٹی تو اہل خانہ کو اس بات کی پریشانی شروع ہو گئی کہ آخر ہماری مہوش واپس اب تک گھر کیوں نہیں آئی؟ ایسا اس سے پہلے تو کبھی نہیں ہوا۔ اور اس کے بعد اہل خانہ اس کی تلاش اور جستجو میں ان گھروں تک روانہ ہونے لگے کہ جو بچیاں روز ان کے ساتھ اسکول آتی اور جاتی تھیں۔ یہ اپنے لخت جگر کی تلاش میں سرگرداں نظر آئے، کبھی اس گھر میں، کبھی اس بچی کے گھر میں، تاکہ یہ معلومات تو حاصل کر سکیں کہ 6 سالہ مہوش آخر کہاں ہے۔ وقت بڑھتا ہی جا رہا تھا، مگر تمام تر جستجو کے باوجود اس مہوش کا کہیں پتہ نہ چلا۔ ہاں، یہ معلوم ضرور ہوا ہے کہ کوئی شخص اسکول سے آتے ہوئے راستے کے درمیان اسے اپنے ہمراہ لے گیا ہے۔ بس یہاں سے اندیشے اور وسوسے سر ابھارنے لگے۔ اس کے بعد فوری طور پر متعلقہ پولیس اسٹیشن سے رابطہ قائم کیا جانے لگا۔ اور ناظرین، اس کے بعد پورے علاقے میں جیسے ایک کوہرام بپا ہو گیا ہو۔ لوگ جوخ در جو اسی گھر کی جانب چلے آ رہے تھے کہ آخر
یہ معاملہ سرزد ہوا کیا ہے؟ علاقہ پولیس کے اہلکار بھی آ پہنچے۔ آخرکار قانون کے اہلکار اس مقام پر پہنچنے کے بعد اس جانب جا پہنچے کہ جہاں اہل خانہ اور گاؤں والے پہلے سے موجود تھے۔ اور ناظرین، اس کے فوراً بعد وقت ضائع کیے بغیر قانون کے اہلکاروں نے نرسری کلاس میں پڑھنے والی 6 سالہ مہوش کو اپنے ہمراہ لیا اور فوری طور پر اسپتال کی جانب روانہ ہونے لگے۔ ناظرین، سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ خدا کی سرزمین پر ان وحشی درندوں کو تو جنگلوں بیابانوں میں ہونا چاہیے، یہ انسانوں کی بستیوں میں کیا کر رہے ہیں؟ خدا غارت کرے ایسے لوگوں کو، ایسے کہ جو انسانوں کی صورت وحشی اور درندے ہیں۔ وقت کے گزرتے گزرتے جب اس بچی کو اسپتال سے ڈسچارج کیا گیا تو اسے گاؤں میں موجود اس کے گھر پر پہنچا دیا گیا۔ گزرتی ہوئی اس شب میں تمام گاؤں کے افراد یہاں اسی مقام پر موجود تھے۔ ہر چہرہ خوف اور وسوسوں کا شکار دکھائی دے رہا تھا۔ ناظرین، اولاد والے ان معاملات کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ اولادوں کا تحفظ اس دنیا میں کس قدر کٹھن کام ہے۔ بہرحال یہاں موجود ان افراد کے درمیان ایک بار پھر حالات و واقعات جاننے کی خاطر تمام معلومات کو یکجا کیا جانے لگا۔ یہاں تک آپ پہنچے۔ یہ جو عثمان ہے، اسی لڑکے نے، کیونکہ پہلے بھی یہ عادی مجرم ہے، ہم معافی دیتے رہے، میری غلطی تھی کہ تب بھی میرے کو معاف نہ کرتے تو آج یہ کیفے کردار تک پہنچ چکا ہوتا۔ میری بچی جڑی ہے نا زندگی تباہ ہو گئی ہے، میری بچی کس سے قابل نہیں ہے، ایسا ٹورن دے بھی نہیں رہ گئے۔ پھانسی دا حکم آوے میرے سامنے پھانسی مارو، ہاتھ جوڑی کھلی ہاں میں تے مینوں بچایو، اینو پھانسی لایو، میرے دل تے ٹھاڑ نہیں پندی تے مینوں ستا نہیں آئے، اس تا منہ وکھاون دے نہیں آ اشارے جے اینو پھانسی نہ لگے تا اسا بڑے پریشان آئے پے، ایک بچی آئی انہاں دی تے بہوں پریشان آئے پے، اس تا ہاتھ جڑے نے انصاف ملیا جاوے، اینو پھانسی ملی جاوے۔ تو بچی کسی قابل دی نہ شادی دے قابل رہ گئی، کسی قابل ہی نہ رہ گئی، نہ سکول پڑھان دے قابل رہ گئی، بچی کسی قابل ہی نہ رہ گئی۔ اس دا ہاتھ جڑے نے ساڈی امداد کرو، انصاف ملے۔ بچی سکول میں آ رہی سی تے عثمان نے مطلب پکڑ کے تے گھر لے گیا لیٹرین میں، بچی سے زیادتی کی تے بہت ظلم ہوا۔ اور ناظرین، اسی درمیان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی نے بھی حالات سے واقف رہنے کی خاطر رابطہ قائم کیا۔ گاؤں کے افراد قانون کے اہلکاروں کے ساتھ اسی مقام پر موجود تھے کہ جہاں اکثر ان لوگوں کی بیٹھک ہوتی ہے۔ یہاں گفت و شنید یہی جاری تھی کہ آخر ان جرائم کے پیچھے، اس کے پس پشت یہ مکروہ کارروائیاں کرنے والا کون ہے۔ اس بستی کے کونے کونے میں قانون کے اہلکار اسی تلاش اور جستجو میں تھے کہ آخر اس راہ کا تعین تو ہو پائے کہ جہاں سے جرم کا یہ پہلو آشکار ہوا۔ اور اچانک ہی ایک شخص نے قانون کے اہلکاروں سے رابطہ قائم کیا۔ اس شخص کے رابطے نے تمام تر پہلوؤں کو آشکار کرنا شروع کر دیا۔ اس نے بتایا کہ فلاں بن فلاں شخص یہاں پر بچی کو لے کر آیا تھا، میں اس لیے یہاں موجود تھا کہ میں اپنی فصلوں میں پانی دے رہا تھا، اور اس کی اور میری نگاہیں ایک دوسرے سے چار بھی ہوئی تھیں۔ اس کے بعد سے اب تک وہ شخص مجھے نظر نہیں آیا۔ ناظرین، یہاں موجود ملنے والے اس شاہد نے بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا کہ گواہ موجود تھا
کہ جس نے اپنی آنکھوں سے یہاں معصوم بچی کو کسی شخص کی گود میں دیکھا۔ کہندی بیٹی ہے رفیق دی بیٹی ہے میں پریشان نہ اونچا بول عثمان کدے ہونا عثمان کدے ناسکی ہے ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਰਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤੀ ਉਸ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮੋੜ ਪੰਚਾਇਤ ਬਣੀ ਹਾਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਬਿਨਾਂ ਮਾਫੀ ਕਰਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਕਾਬਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮਾਫੀ ਦਿੱਤੀ ਪਹਿਲੇ ਮਾਫੀ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਚਾਰ ਹੱਥ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਂਦੇ ਮੋੜ ਜ਼ਿਆਦਗੀ ਕਰਦੀ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਗੀ ਕਰਦੀ اور اس اطلاع کے بعد قانون کے اہلکار ان منازل کی جانب روانہ ہونے لگے کہ جہاں جرم کی بے کنی کی جا سکے۔ تمام دن مطلوبہ ملزم کی تلاش میں گزر گیا اور آخر آہستہ آہستہ دن کی روشنی رات کی تاریکی میں تبدیل ہونے لگی۔ ناظرین، اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں کہ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے اور اس داستان کو جہاں روکا ہے یہیں سے ایک بار پھر آپ تمام معزز خواتین و حضرات تک پہنچائیں گے کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ایک ایسی ناقابل فراموش حقیقت جو سوہان روح بن کر رہ گئی۔ یہ مکمل احوال دیکھیے کرمنلز موسٹ وانٹڈ میں۔ یہاں پہنچتے ہی قانون کے اہلکاروں نے کسی کو آواز بھی نہیں دی، اس کے باوجود ایک شخص نے بے دریغ بھاگنا شروع کر دیا۔ یہ کہ جرم اپنے نشانات خود چھوڑتا ہے۔ اور یقیناً یہ وہی شخص ہے کہ جس کی تلاش میں قانون کے اہلکار یہاں تک آ پہنچے۔ جس ملزم کو گرفتار کیا گیا یہ شخص وہ ہے کہ جسے گاؤں کے افراد نے کئی بار معافی تلافی کرنے رونے گڑگڑانے پر معاف کر دیا۔ ایک دفعہ سانو معاف کیتا پر پنچایت بنی دوبارہ مڑ بچی نال زیادگی کر لئی بہت زیادہ زیادگی کیتی اسوں آدھی مجرم ہے ساڈے وسیب نو اتنا دکھ ہے بھی سدا نے پولیس نے پاسے ہنے پاسے لا دے حقیقت ہے سانو اتنا دکھ ہے جو اسا رو رہے ہیں یقین کرے بچی معصوم بچی نہ وہ کسے قابل رہے گی نہ کچھ نہ کہا بچی پڑھنے گئی سی ایسے بڑی زیادگی کی تھی بچی کی زندگی تباہ کر دی ہے۔ ضلع وہاڑی پولیس یہاں کے عوام کے جان مال عزت کی حفاظت کے لیے ہر دم کوشاں ہیں۔ جو ظالم اس معاشرے میں ظلم پھیلا رہے ہیں ہم اس جہاد میں آپ کے ساتھ برابر کے شریک ہیں اور انشاءاللہ ان تمام ملزمان کو ہم کیفر کردار تک مل کر پہنچائیں گے۔ اور یہاں گرفتار ہونے والے اس شخص سے انٹاروگیشنز کا آغاز ہوا۔ کیا نام تمہارا؟ خیمن۔ کیا کام کرتے ہو؟ میں نام مزوری۔ کہاں کے رہنے والے ہو؟ چوٹ کے بھی میں بلوچان ہے 65 کے بھی۔ آپ کی قوم کیا ہے؟ چڑویا۔ یہ بچی کے ساتھ آپ نے کیا ظلم کیا ہے؟ زیادتی ہوگی سر۔ تم کو غیرت نہیں آتی؟ بس سر زیادتی ہوگی۔ تمہارے گھر بیٹیاں مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ معذرت چاہنے ہیں سر غلطی ہوگی۔ یہ کیسے ہوا سب؟ وہ بچی سکولے گئی سی پھر شیطان سے سر تے آ گئے پھر بچی نے زیادتی کی تھی بے ہوش ہو گئی۔ تم نے معصوم بچی کے ساتھ ظلم کیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اب بچو گے نہیں، تم بچو گے نہیں، تمہاری بیٹیاں مائیں بہنیں نہیں ہیں، تمہیں
ये सब करते हुए जरा एहसास नहीं आया? गलती हो गई सर। तुम्हें खुदा याद नहीं है? है। ये मैं तुम्हें बता दूं कि तुम बच नहीं सकते। जो होगा देखा जाएगा सर। इससे पहले तुमने कितनी मर्तबा काम किया ये? बस सर गलती हुई सी, माफी हो गई सी। किसके साथ? बच्ची साथ। गांव वालों ने एक मर्तबा तुम्हें माफी दे दी, फिर दोबारा तुम्हें गैरत ना आई, फिर आपने वही काम किया, फिर माफी किस चीज की हुई? गलती हो गई सर। ये गलती नहीं हुई, ये आपने जो की है ना बेगैरती, इसकी सजा तुम्हें मिलेगी। तूने जिंदगी बच्ची की तबाह कर दी है, वो ना इधर की रही है ना उधर की रही है, और ये माफी वाली बात है? सर शैतान आ गया, माफ कर। बताएं ये माफी वाली बात है? माफी देगा, इनके बाद इन काम नहीं करेगा। ऐसी वहशत और बर्बरियत, और वो भी मासूम बच्चों के साथ, कि जिसके बाबत जहन तसव्वुर नहीं कर पाता कि क्या बयान किया जाए, क्या कहा जाए। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा जुल्म, वहशत और बर्बरियत किस मोड़ तक जा पहुंची। मासूम बच्चों के साथ जिस्मानी तशद्दुद करने वाला ये शख्स, पता नहीं इस मुआशरे में कहां से परवान चढ़ रहा है, और ऐसे कितने लोग हैं। हमें और आपको गहरी निगाहों से अपने अतराफ ज़रूर देखना चाहिए। याद रखिए, अपने मासूमों की हिफाजत करना हमारा और आपका फरीज़ा भी है और जिम्मेदारी भी। वो जराइम पेश अनासर के जो ऐसे जराइम को लेकर दंदनाते घूम रहे हैं, उनका जल्द अज जल्द खलाकमा होना चाहिए, वरना ऐसे जराइम पेश अनासर इस मुआशरे के लिए जहर कातिल की सूरत इख्तियार करते जा रहे हैं। बहरहाल, आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर अख्तिताम तक पहुंचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं, तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए, और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सीग़े-ए-राज़ में रखा जाता है, cmw@arwynews.tv, या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।